बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। 3 रमज़ान मुबारक को सैयदा कायनात मखदूम कायनात सैयदतुन्निसाए अहलुल जन्ना हज़रत जनाब सैयदा फ़ातिमा ज़ोहरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का यौम विसाल है। हमारे प्यारे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपनी इस बेटी से बेहद मोहब्बत की और बेहतरीन तरबियत फरमाई। नबी करीम अलैहिस्सलाम ने इस दौर के अंदर जब लोग बेटियां दफन कर देते थे, जिंदा जमीन में गाड़ देते थे, हजूर ने बेटी की इज्जत का, हुर्मत का, हकूक का नारा लगाया। और नारा सिर्फ लोगों के लिए नहीं लगाया बल्कि नबी पाक ने लोगों को बेटी से प्यार करके दिखाया। नाजरीन, आज हम आपको बीबी फातिमा ज़ोहरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की वफात का दर्दनाक वाकया बताएंगे। ये वाकया सुनकर आपकी आंखों में आंसू आ जाएंगे। एक मर्तबा बीबी फातिमा घर के तमाम काम करके चक्की पीस रही थी और रो रही थी। हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हा घर में तशरीफ लाए और देखते हैं कि घर के सारे काम हो चुके हैं और फातिमा चक्की पीस रही है और साथ में रो रही है। हजरत अली बीबी फातिमा से पूछने लगे, ए फातिमा, तू क्यों रो रही है और ये पानी किस लिए गर्म हो रहा है और इतना सारा आटा एक साथ क्यों पीस रही हो? बीबी फातिमा रोकर फरमाने लगी, ऐ मेरे प्यारे शोहर, आज मैंने एक ख्वाब देखा है कि मेरे बाबा जान किसी चीज़ को तलाश कर रहे हैं। मैंने उनसे पूछा, है अब्बा जान, आप किस चीज़ को तलाश कर रहे हैं? तो मेरे बाबा जान सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फातिमा मेरी प्यारी बेटी, मैं तुझे तलाश कर रहा हूँ। तो बीबी फातिमा रोकर फरमाने लगी, आज का दिन मेरा इस दुनिया में आखिरी दिन है, आज मैंने अल्लाह को प्यारे हो जाना है। हजरत अली ये सुनकर बहुत ज्यादा रोने लगे और फरमाया, ए फातिमा, अभी तो प्यारे नबी सरकारे दो आलम के बिछड़ने का गम हमारे सीने में है और तू अपने बिछड़ने की बात कर रही हो, मैं तुम्हारी जुदाई कैसे बर्दाश्त करूंगा? तो बीबी फातिमा फरमाने लगी, जिस तरह आपने मेरे बाबा जान की जुदाई का गम बर्दाश्त किया, इसी तरह से आप मेरी जुदाई का गम भी बर्दाश्त कर लीजिएगा। हजरत अली पूछने लगे, इतना सारा आटा क्यों पीस रही हो और पानी क्यों गर्म कर रही हो? आज के दिन तुम ये काम कर रही हो, तुमने बहुत काम कर लिए। बीबी फातिमा रोकर फरमाने लगी, ऐ मेरे प्यारे शोहर, मैंने आपके भी तो हक अदा करने हैं, अपने बच्चों के भी तो हक अदा करने हैं। मैं पानी इसलिए गर्म कर रही हूँ क्योंकि अपने बच्चों को अपने हाथों से नहला सकूं। मैं आटा इसलिए पीस रही हूँ ताकि मेरे बच्चे और आप इसकी रोटियां बनाकर खा सकें और आप लोगों के कपड़े भी धो चुकी हूँ ताकि आप लोगों को धुले हुए कपड़े मिल जाए और आप पहन सकें। मेरे बाद मेरे बच्चों को कौन आटा पीस कर खिलाएगा? ये कहकर बीबी फातिमा बहुत ज्यादा रोने लगी और साथ में हजरत अली भी रोने लगे। हजरत अली बीबी फातिमा को समझाकर वहां से उठा लेते हैं और कहते हैं, ये काम मत करो। तब ही बीबी फातिमा की तबीयत खराब होने लगती है और उन्हें तेज बुखार होना शुरू हो जाता है। हजरत अली रो रहे हैं, बीबी फातिमा रो रही हैं और इतनी देर में इमाम हसन और हुसैन तशरीफ लाते हैं। वो अपनी अम्मी जान और अब्बू जान को रोते देखते हैं और अपनी माँ के सीने से लग जाते हैं। जरा सोचिए वो कैसा आलम होगा जिस माँ को पता चल जाए कि आज मैंने इस दुनिया से रुखसत हो जाना है और मेरे बच्चों का क्या बनेगा? मेरे बच्चों को कौन खाना खिलाएगा? मेरे बच्चों को कौन सुलाएगा? इस माँ के दिल पर क्या गुजरती होगी? हजरत अली बहुत ज्यादा रोने लगे और बीबी फातिमा भी रोने लगी और इमाम हसन और हुसैन भी रोने लगे। पूछने लगे, बाबा जान आप क्यों रो रहे हैं? हजरत अली खामोश रहे और फिर बीबी फातिमा से पूछने लगे, अम्मी जान आप क्यों रो रही हैं? तो बीबी फातिमा ने फरमाया कि तुम दोनों अपने नाना की कब्र मुबारक पर चले जाओ। हदीस में आता है कि इमाम हसन और हुसैन प्यारे नबी सरकारे दो आलम की कब्र पर चले जाते हैं और अंदर से आवाज आती है, ऐ मेरे प्यारे बच्चों, तुम लोग वापिस अपनी माँ के पास चले जाओ। मेरे पास तो तुम लोग आते ही रहोगे, लेकिन आज अपनी माँ को जी भर के देख लो। आज के बाद तुम्हें तुम्हारी माँ कहीं नजर नहीं आएगी। ये बात सुनकर इमाम हसन और हुसैन दौड़कर घर चले जाते हैं और अपनी माँ के सीने से लिपट कर खूब रोते हैं। हजरत अली शेरे खुदा भी रोने लगते हैं। इतने में बीबी फातिमा की तबीयत और भी ज्यादा खराब होने लगती है। वो हजरत अली को अपने पास बिठाकर उनसे 3 बातें कहती हैं। पहली बात ये कहती हैं कि मैंने आपके साथ कोई भी कोताही की हो, आपकी खिदमत में कोई कोताही की हो, आपकी नाफरमानी की हो, आपका कोई हुक्म ना माना हो, तो मुझे माफ कर दीजिएगा।
حضرت علی رو کر فرماتے ہیں اے فاطمہ تو نبی کی بیٹی ہے، تو نے اپنا حق پوری طرح سے ادا کیا ہے، میں تجھ پر ہمیشہ خوش ہوں، مجھے تم سے کوئی گیلا نہیں۔ بی بی فاطمہ دوسری بات یہ کہتی ہیں اے میرے پیارے شوہر، جب میں اس دنیا سے رخصت ہو جاؤں تو آپ نے دوسری شادی کرنی ہوئی تو کر لیجئے گا، میرے بعد میرے بچوں کو میرے جتنا پیار بھی دیجئے گا اور ماں کی کمی محسوس نہ ہونے دیجئے گا۔ اور بی بی فاطمہ کی تیسری بات جو حضرت علی کو بھی حیران کر دیتی ہے، تیسری بات یہ کہتی ہیں کہ جب میں دنیا سے وفات پا جاؤں تو آپ میرے جنازے میں کسی کو نہ بلائیے گا۔ حضرت علی حیران ہو کر کہتے ہیں اے فاطمہ تو نبی کی بیٹی ہے، میں تیرے جنازے میں کسی کو کیوں نہ بلاؤں؟ تو بی بی فاطمہ فرماتی ہیں کہ میں نے آج تک خود کو پردے میں رکھا، مجھ پر کسی غیر مرد کی نظر نہیں پڑی، میں چاہتی ہوں کہ میرے مرنے کے بعد بھی مجھ پر کسی غیر مرد کی نظر نہ پڑے۔ جب شام ہو جائے، اندھیرا چھا جائے، آپ مجھے رات کے اندھیرے میں دفن کر دیجئے گا۔ یہ بات سن کر حضرت علی بہت روئے، بی بی فاطمہ رو رہی ہیں، امام حسن اور حسین رو رہے ہیں۔ وہ منظر کیسا ہوگا جب ماں اس دنیا سے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے رخصت ہو رہی ہو اور بچے اپنی ماں کے پاس بیٹھ کر رو رہے ہیں۔ اس کے بعد بی بی فاطمہ کہتی ہیں کہ میں نے آج روزہ رکھا تھا، میرے بابا نے میرے خواب میں آ کر کہا تھا فاطمہ تو سحری علی کے دسترخوان سے کر اور افطاری اپنے بابا جان کے ساتھ کرنا۔ یہ باتیں کہہ کر بی بی فاطمہ اللہ کو پیاری ہو جاتی ہیں۔ بی بی فاطمہ کو کفن پہنایا جاتا ہے، ان کا جنازہ اٹھایا جاتا ہے۔ روایت میں آتا ہے کہ جب بی بی فاطمہ کے جنازے کو ایک طرف سے حضرت علی کاندھا دیتے ہیں اور دوسری طرف سے امام حسن اور حسین کاندھا دیتے ہیں، اور تب بھی وہاں ایک صحابی پہنچ جاتے ہیں جن کا نام حضرت ابو ذر غفاری ہے، تو حضرت علی ان سے فرماتے ہیں کہ آج حضور کی پیاری بیٹی انتقال کر گئی، ایک طرف سے تم کاندھا دے دو، اور اسی طرح سے یہ جنازہ اٹھایا جاتا ہے۔ اور روایت میں آتا ہے کہ حضرت علی رو رہے ہیں، امام حسن اور حسین رو رہے ہیں، ابو ذر غفاری رو رہے ہیں، اور جنازہ قبر کے پاس رکھا جاتا ہے۔ قبر کھودی جاتی ہے، حضرت علی اس قبر کو دیکھ رہے ہیں جس قبر میں حضرت فاطمہ کو دفنانا ہے۔ حضرت علی کے غم کا یہ عالم ہے کہ آنسوؤں سے ان کی داڑھی مبارک بھیگ جاتی ہے، ان کے کپڑے بھیگ جاتے ہیں۔ حضرت علی کبھی بی بی فاطمہ کو دیکھتے ہیں اور کبھی اپنے بچوں کو دیکھتے ہیں۔ یہ منظر دیکھتے ہوئے حضرت ابو ذر غفاری بھی روتے ہیں اور قبر سے کہتے ہیں اے قبر تجھے پتہ ہے جنازہ کس کا ہے؟ یہ محمد کی بیٹی کا جنازہ ہے، یہ علی کی بیوی کا جنازہ ہے، یہ امام حسن اور حسین کی ماں کا جنازہ ہے۔ قبر سے آواز آتی ہے میں رشتہ دار نہیں دیکھتی، میں اعمال دیکھتی ہوں۔ یہ آواز بی بی فاطمہ کے لیے نہیں تھی، یہ آواز تو ہم جیسے گناہگاروں کے لیے تھی۔ بی بی فاطمہ کو قبر میں دفنایا گیا اور حضرت علی بچوں کو سینے سے لگا کر وہاں پر بیٹھ کر کافی دیر تک روتے رہے۔ دونوں پیارے بچے بھی کافی دیر تک وہاں بیٹھ کر روتے رہے۔ وہ ہمارے پیارے نبی کا گھرانہ تھا، وہ تو بخشے ہوئے لوگ تھے، جنتی تھے، جنت کے سردار تھے۔ نافرمان لوگ تو ہم ہیں جن سے قبر سوال کرے گی کہ کون سے اعمال ہمارے پاس لے کر آئے ہو۔ اللہ تعالی ہمیں نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔